अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स। आज हम रीड करेंगे सोता दिल का नावल जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है और एपिसोड नंबर 18। सो लेट्स स्टार्ट दिस अमेजिंग नावल। कहाँ हो तुम? उसने उसके जाने के बाद अरबद खान को कॉल की, जो पहले ही बेल पर उठा ली गई। उसने छुड़ते ही उस पर सवाल दागा। हुक्म खान सर, वो कॉल उठाते ही मुअत्तब अंदाज में बोला। मैं काम के सिलसिले में दूसरे शहर जा रहा हूँ, जितना जल्द मुमकिन हो सके तुम घर पहुंचो और मेरे आने तक खानजादा मेंशन की सारी जिम्मेदारी तुम पर है। गॉट इट? वो उसे ताकीद करते बोला। लेकिन सर, इतनी रात गए, वो भी बगैर किसी सिक्योरिटी के। आपका बैरून शहर के लिए निकलना खतरे से खाली नहीं। दुश्मन आपके तवाक़ुब में घात लगाए बैठे हैं। वो उसके कहीं जाने का सुनकर हकीकतन परेशान हुआ और उस पर अपना अंदेशा वासिया करते फिक्रमंदी से बोला। इट्स अर्जेंट। अगर मेरा जाना ज़रूरी ना होता तो मैं ऐसे कभी नहीं जाता। फिक्र नहीं करो, मैं अभी तो यहाँ हूँ, लेकिन जब मेरा निकलना होगा तो अपनी फुल सिक्योरिटी टीम को साथ लेकर ही निकलूंगा। और यार, अपने होने वाले बाल बच्चों की फिक्र क्या करो। क्यों हर वक्त मेरे बाप बने मेरे सर पर सवार रहते हो? वो उसके तफ्तीशी अंदाज से उकताकर उसे टोकते हुए बोला। लेकिन खान सर, उसने कुछ कहना चाहा। बाद में बात करते हैं, और जो कहा है वो करो। बात करते हुए जब दफातन वो दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उस सिमत पलटा था जहाँ पर उसे वह हसीन अप्सरा दिखाई दी। चूंकि अब उसकी नज़र ड्रेसिंग रूम से बाहर निकलती जुरेशा पर पड़ चुकी थी, जिस पर उसने अजलत में अपनी बात मुकम्मल करते कॉल पर मौजूद दूसरे फरीक की बात सुने बिना कॉल कट कर दी थी और इसकी तरफ बढ़ा। बेबी, तुम्हें इस रूप में देखने के बाद मैं अब उस शशपंज में मुब्तला होकर रह गया हूँ, जिसकी वजह से मैं ठीक से कोई फैसला नहीं कर पा रहा कि तुम्हारा हुस्न मुझ पर सादगी में ज्यादा क़यामत ढाता है या फिर 16 सिंगार किए। वो इस पर अपनी गहरी बेबाक नजरें गाड़ते हुए अपनी थोड़ी पर शहादत की उंगली रखते पुरसोच अंदाज में बोला। वेट, तुम अपनी जगह भला की हसीन होगी, लेकिन मेरी शायना से ज्यादा नहीं। क्योंकि शायना मेरी मोहब्बत है और मेरी नज़रों में शायना इफ्तिखार दुनिया की सबसे हसीन तरीन लड़की है। अगर उसे तुम्हारे साथ खड़ा किया जाए ना, तो तुम्हारा ये सो कोल्ड हुस्न उसके सामने बिल्कुल फीका पड़ जाए। वो उसकी तरफ बढ़ते उसके हुस्न का सरता पैर जायजा लेते बोला। वो अपने दिल की तसल्ली कर रहा था, या फिर शायद उसके सामने ऐसा कहकर वो खुद को जैसे उसके हुस्न के जानलेवा वार से घायल होने से बचाना चाह रहा हो, वो जिसने उसके खौफ के जरिए असर खुद को दुपट्टे से कवर किया हुआ था। अब तो उसकी बेबाकी से देखने पर वो उसके वजूद को स्कैन करती हुई नज़रों से खाइफ हो गए। उसने अपने गिर्द फैले हुए दुपट्टे को मज़ीद फैला लिया और उसके अपनी तरफ बढ़ते पर डरते हुए उसने बेख्तियार अपने कदमों को वापस लिया था। तुम डर क्यों रही हो मुझसे? पागल, मैं खा थोड़ी ना चाहूंगा तुम्हें, जो तुम मुझसे इतना खौफजदा हो रही हो। चलो, मैं आज तुम्हें तुम्हारे शहर बहावलपुर तुम्हारे शोहर के पास छोड़ कर आता हूँ। उसने पल में वो फैसला किया जिस फैसले को करने का उसका दिमाग जाने कब से दुहाइयाँ दे रहा था, लेकिन दिल इनकारी हो रहा था उसे हसीन अप्सरा को खुद से दूर करने से। बलाखिर अपने दिल की पुकार को दिल में ही दबाते उसने अपने दिमाग की सुनते हुए उसके हक में अपना फैसला सुना दिया, जिस फैसले को सुनते उसके पसंदीदा मायूस चेहरे पर उम्मीद की एक लहर सी दौड़ गई। क्या सच में आप मुझे बहावलपुर लेकर जाएंगे? उसके तीरों तंज को नजरअंदाज करते उसने उससे बेयकीनी से अपनी नीली आंखें उठाकर उसकी निगाहों में बराह रास्त देखते पूछा। तुम्हें शक हो रहा है क्या मुझ पर? उसकी बेयकीनी पर उसके अनाबी लब यकायक मुस्कुराहट में ढले, और फिर वो एक कदम मजीद उसकी तरफ बढ़ाकर अपने और उसके दरमियान रहा साहब फासले को ख़त्म करते अपने आबरों अचकाकर उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखते पूछा। क्या चीज़ था वो? एक तरफ तो वो उससे कह रहा था कि वो उसे उसके शहर छोड़कर आएगा, तो दूसरी तरफ उसे खुद से हरासा खौफजदा करने का काम वो बखूबी सर अंजाम दे रहा था। नहीं तो। उस सरफिरे मगरूर शख्स से डरते हुए वह बेचारी अपने खुश्क हो रहे लबों पर जबान फेरती हकला कर बोली। गुड, होना भी नहीं चाहिए। अब चलो। एक सरसरी नज़र उसके कपकपाते वजूद पर डालकर वो उसे अपने साथ चलने का कहकर कमरे से बाहर निकल गया, जबकि वो भी दिल में आसो उम्मीद लिए उसके पीछे पीछे चलती हुई पार्किंग एरिया में आई, जहां पर उसे पहले से ही गाड़ी के साथ मौद्रिब अंदाज में सर झुकाए उसका ड्राइवर खड़ा मिला था।
اس نے اکرام کو دیکھتے ہی سلام کیا اور اس کے ہاتھ بڑھانے پر اس کی سیارچ کی چابی اس کے حوالے کر دی۔ دھیان رہے اربت خان کو یہ بات پتہ نہیں چلنی چاہیے کہ میں جاتے وقت بنا کسی سیکیورٹی اہلکار کے یہاں سے نکلا، اور اس کی خبر تو میرے باپ کو تو بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، ورنہ اپنے انجام کے لیے تیار رہنا، انڈرسٹینڈ؟ کیونکہ سامنے کھڑا ملازم اس سے زیادہ اس کے باپ کا وفادار تھا، اور جب سے اس کے ریڈ لائٹ ایریا کے چکر بڑے تھے تب سے اس کے باپ نے اپنے ایک خاص ملازم کو اس کی چاکری کے لیے اس پر تعینات کر رکھا تھا، جس پر وہ اکثر اس پر اپنی آزاداری چلانے کی خاطر اسے ڈرا دھمکا کر اپنی بات منوا لیا کرتا تھا، اور اب بھی دھکے چھپے لفظوں میں اسے تنبیہ کرتے تلقین کر رہا تھا کہ وہ اس کی یہاں غیر موجودگی کا کسی کو پتہ نہ چلنے دے۔ بیبی آؤ ادھر، گاڑی میں بیٹھو۔ وہ اس کے لیے اپنی گاڑی کا فرنٹ ڈور وا کرتے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ سجائے دلکشی سے بولا، وہ مجھے پھر سے وہیں چھوڑنے جا رہے ہیں نا آپ؟ جب اس نے اسے گاڑی میں بیٹھنے کے لیے کہا تو اس نے خوفزدہ ہو کر اس سے نم آنکھوں سے سوال کیا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اسے جھوٹ بول کر اسے تبریز خان کی طرح پھر سے اسے اس کوٹھے کی گندگی میں چھوڑنے جا رہا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں آدھی رات کو اس وقت کہاں لے کر سکتا ہوں؟ اس کی خوبصورت چہرے کو اپنے گہری نظروں میں سموئے پوچھ رہا تھا۔ اسے سیدھے سادے لفظوں میں جواب دینے کی بجائے الٹا اسے الجھا رہا تھا، جس پر وہ پھر سے اسی غلیظ جگہ پر خود کو سوچتی خوف سے کانپنے لگی تھی۔ مجھے وہاں نہیں جانا، میرے گھر چھوڑ دیں، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میں آپ کے قدم۔ وہ ہچکیوں اور سسکیوں کے درمیان روتی ہوئی اس کے قدموں میں گر گئی۔ ہے سنیشا، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ڈونٹ کرائی یار، حوصلہ رکھو، تمہیں تمہارے اصل حقدار کے پاس ہی چھوڑ کر آؤں گا۔ اس نے کندھوں سے اسے تھام کر اپنے روبرو کیا اور پھر اس کی نیلی آنکھوں سے بھل بھل بہہ رہے آنسوؤں کو اپنے انگوٹھے کی پوروں سے اس کے گالوں پر سے صاف کیا۔ یہ بات سچ ہے، میں تمہاری سنائی ایموشنل سٹوری پر قطعاً یقین نہیں کرتا، لیکن جب میں تمہاری ان نیلی آنکھوں میں دیکھتا ہوں تو تمہاری یہ نیلی آنکھیں جب مجھ سے شکوا کناہ ہوتی ہیں تو جانے کیوں میرا دل کرتا ہے کہ تمہارے سنائے ایک ایک لفظ پر اپنے یقین کی مہر ثبت کر دوں۔ خیر، اب تو میں وہاں خود جا رہا ہوں، اور اب وہیں چل کر ہی مجھے تمہاری اصل حقیقت معلوم ہوگی کہ تم میں اور تمہاری باتوں میں کس حد تک صداقت ہے۔ وہ جب اس کی نیلی آنکھوں میں دیکھتا ہے تو کیا محسوس کرتا ہے؟ وہ پہلی بار صاف گوئی سے اس کو لے کر اپنے خیالات اس پر آشکار کر رہا تھا، ورنہ وہ اتنی جلدی کسی اجنبی پر اپنے احساسات و خیالات چھپا کر رکھتا تھا۔ اب چلیں، اس نے ایک بار پھر سے اپنی گاڑی کا دروازہ کھولا اور ہاتھ کے اشارے سے اسے اندر بیٹھنے کا اشارہ کیا، جس پر وہ اپنی آنکھوں سے آنسو پہنچتے ہوئے اپنے تمام معاملات کو خدا کے سپرد کرتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی، جبکہ اس کے بیٹھتے ہی وہ بھی گاڑی کا دروازہ بند کرتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ کو سنبھال کر بیٹھا تھا، اور پھر بڑی احتیاط سے گاڑی کو پارکنگ ایریا سے نکال کر مین روڈ پر لے کر آیا۔ چونکہ آدھی رات کا وقت تھا، جس پر لاہور کی سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، اس کی سیاہ رینج ہواؤں سے باتیں کرتی ہوئی سڑکوں پر دوڑتی ہوئی جا رہی تھی، جب دفتن گاڑی کے اچانک بریک لگنے پر اس کی گاڑی کے ٹائر چرچراہٹ کی آواز پیدا کرتے ہوئے رکے تھے۔ ایوب چچو، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وہ اپنے تایابوں سے مل کر جیسے ہی اسٹڈی روم سے باہر نکلا تو اس کا سامنا ایوب خان زادہ سے ہوا، جس پر اس نے سلام میں پہل کرتے ہوئے ان سے ان کا حال و احوال پوچھا۔ میں الحمدللہ ٹھیک ہوں برخوردار، تم اپنی سناؤ، آج کل کیا مصروفیت ہے تمہاری؟ انہوں نے بھی بدلے میں اسے حشاش بشاش سے لہجے میں اس کے سلام کا جواب دیا۔ آؤ، کچھ بات کرنی ہے تم سے، وہ اس کے کندھے کو تھپ تھپا کر بولے اور آگے بڑھ گئی، جس پر وہ ان کی پیروی کرتا ہوا ان کے پیچھے چل دیا۔ وہ مختلف راہداریوں سے ہوتے ہوئے قدرے ایک سنسان راہداری پر رک گئے اور پھر اپنے سامنے موجود ایک مخصوص کمرے کا دروازہ کھول کر اسے لے کر اس کمرے میں چلے گئے۔ ایجنٹ رئیس خانزادہ، ویل ڈن، آپ نے جس طرح اس مشن کو لیڈ کرتے ہوئے اپنے اہداف کو پورا کیا وہ سب سراہے جانے کے قابل ہے۔ وہ اس وقت پاک ایجنسی کے سربراہ کے سامنے کھڑا تھا اور پچھلے 3 گھنٹوں سے اپنے گزشتہ مشن کی کامیابی کی تفصیلات سے انہیں آگاہ کر رہا تھا، اور اس مشن کے حوالے سے جو ضروری ریکارڈ جو کہ ایک فائل میں محفوظ کر لیا گیا تھا، اس نے ایک نظر اپنے ہاتھوں میں پکڑی فائل کو دیکھنے کے بعد اس فائل کو ان کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ پاک ایجنسی کے ڈپارٹمنٹ کے ISI اور ان کے کمانڈر
सफदर खान उसके मिशन को कामयाबी से अपने मकासद को पूरा करने और उसे पाया तकमील पहुंचाने पर फख्र से बोलते उसके बाजू को जोश से थपथपा कर बोले, आप अपनी कामयाबी की तरफ दूसरा कदम बढ़ा चुके हैं एजेंट रईस खानजादा। हम उम्मीद करते हैं आप इसी तरह अपने मुल्क की हिफाजत के लिए अपने साथी एजेंट्स के साथ मिलकर हमेशा यकजान होकर अपनी जिम्मेदारियों को सर अंजाम देंगे। ये नहीं, इस फाइल में आपके तीसरे मिशन के हवाले से कुछ डिटेल दर्ज हैं जिससे आपको अपने अगले मिशन के अहदाफ हासिल करने में थोड़ी बहुत मदद मिलेगी। हमारे अंदरूनी मुल्क में कुछ हैवान लोग ऐसे हैं जो सियासत की आड़ में हर गुजरते दिन के साथ हमारे मुल्क की जड़ों को खोखला करते जा रहे हैं। इस फाइल में कुछ इन्हीं हैवान और दरिंदा सिर्फ सियासी जमातों की मुख्तसर लफ्ज़ों में डिटेल मौजूद है। हम उम्मीद करते हैं आप इस मिशन को भी अपने गुज़िश्ता मिशन की तरह खूब एहसन तरीके से सर अंजाम देंगे और इस मिशन के लिए आपको तकरीबन 5 माह दिए जाएंगे। इस मुख्तसर अरसे में आपसे जितना हो सके आपने मुल्क में मौजूद इन हैवान लोगों का खात्मा करके इनको इनके कसर अंजाम तक पहुंचाना है। गॉट इट? वो टेबल के गिर्द घूमकर अपनी सरबराही कुर्सी को संभालते हुए अपने मखसूस लहजे में इस मिशन के हवाले से तफसीलात मुहैया करते बोले, यस सर। जिस पर उसने इनको सैल्यूट किया और फिर उनके दिए मिशन की फाइल लेकर वहां से निकल गया। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलती हूँ मैं आपसे इंशाल्लाह अपने नए सफ़र के साथ। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।